अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में पाकिस्तान की सियासी फ़िज़ा के हवाले से चंद मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, कल आपने यकीनन मुलाहिज़ा किया होगा कि इमरान खान साहब ने सबसे बड़ा सरप्राइज़ दिया है। सिर्फ एक ही नहीं बल्कि एक ही दिन में इमरान खान साहब ने कई सरप्राइजेस देकर अपोजिशन को और उनके तनख्वाहदार सहाफ़ियों को हैरत में मुब्तला कर दिया है। बिलीव मी कि अभी तक वो ये गिन रहे हैं, ये शुमार कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ने एक बाल से कितनी विकेटें उनकी उड़ाई हैं, इतनी की विकेटें उड़ाई हैं कि अभी तक वो गिनने में भी कामयाब नहीं हो सके हैं। और जितने भी बड़े से बड़े तज्जियाकार हैं वो सब के सब वर्ताए हैरत में मुब्तला है कि अगर इमरान खान साहब ने किया है तो आखिर किया क्या है, ये सरप्राइज दिया कैसे है। ये जो 40 सालों से हुक्मरानी करते रहे हैं इस मुल्क पे, ये जो ख़ानदान है वो भी हैरान हैं। और आप उनकी तस्वीरें देखने जो महफिलों में बैठे हुए आपको नज़र आते हैं, बिलीव मी आपको इनके ऊपर तरस आना शुरू हो जाएगा। और वैसे मैंने कल एक ट्वीट भी किया था कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, शहबाज शरीफ साहब, बिलावल साहब, आसिफ जरदारी साहब इतनी मस्कीन शक्लें बनाए हुए थे, तो मैंने सवाल पूछा कि इनमें से सबसे ज़्यादा मस्कीन शक्ल किसकी लग रही है और किस पे आपको सबसे ज़्यादा तरस आ रहा है। नाजरीन, खबरें तो आप मुलाहिज़ा कर ही चुके हैं। आज की इस वीडियो में मैंने सिर्फ और सिर्फ इन लोगों के ज़ख्मों पे नमक छिड़कना है, कोई ख़बर नहीं है, क्योंकि ख़बरें आप देख चुके हैं ना। कल आज भी आपको बड़े सरप्राइजेज मिलेंगे। खबरें हम आपको देते रहते हैं और हम आपको बताते भी रहे थे कि अदम एतमाद के हवाले से इमरान खान साहब ने ऐसे सरप्राइजेज रखे हैं कि इनके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में मैंने महज चिट चैट करनी है और इनके मुनाफकत को वाज़े करना है और इनके ज़ख्मों पे नमक छिड़कना है। सिर्फ मेरा मकसद इतना है और बस। आप देख लें, मुनाफकत की हद देख लें कि यही लोग कहते थे कि ये असम्बली जाली है, इस असम्बली को ख़त्म होना चाहिए और दोबारा इंतखाबात होने चाहिए। भाई कप्तान ने आपकी ख्वाहिश पूरी कर दी, दोबारा इंतखाबात का ऐलान कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट के पास भागे भागे जा रहे हैं कि नहीं जी, इसी जाली असम्बली को बहाल करें और दोबारा इंतखाबात नहीं होने चाहिए। इतनी बुरी तरह से इमरान खान साहब ने इनकी मुनाफकत एक्सपोज की है। अगर इनमें थोड़ी सी भी शर्म, थोड़ी सी भी गैरत, थोड़ी सी भी हमीयत होती ना, खुदा की कसम ये मुंह दिखाने के काबिल ना होते। आज तक कहते रहे कि जी आप जो है ना इंतखाबात करें, दोबारा असम्बली जाली है। जब इमरान खान साहब ने ऐलान कर दिया, आप भागे भागे सुप्रीम कोर्ट के पास जा रहे हो। अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आता है वल्लाह आलम, मैं नहीं जानता, क्योंकि अब मैं क्या कहूँगा। क्या अदालतों का भी अपना एक मिजाज होता है भाई, और आपने देखा होगा कि माजी में किस तरह अदालतों की तरफ से फैसले आते रहे हैं। यू कैन नॉट प्रिडिक्ट एनीथिंग। लेकिन आर्टिकल 69 के तहत जो है डेफिनेटली स्पीकर की रोलिंग को इस्तिस्ना हासिल है। ये मैं नहीं, कई अदालती फैसले इस हवाले से मौजूद हैं। खुद रजा रब्बानी की स्पीचेस मौजूद हैं। आज वो कह रहे हैं कि नहीं जी इस तरह नहीं, लेकिन उनकी स्पीचेस बहरहाल ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं भाई, वो मैंने नहीं की ना वो स्पीचेस। तो हक भी यही है कि स्पीकर की रोलिंग को जो है ना वो इस्तिस्ना हासिल है और वो सुप्रीम कोर्ट में जो है ना उसको मुस्तरद नहीं किया जा सकता। लेकिन देखते हैं कि क्या सिचुएशन इस हवाले से बनती है। लेट सपोज उनकी स्पीकर की रोलिंग को वो भी कर देते हैं, रोल बैक भी कर देती है अदालत, उसके बाद भी आप यकीन रखें कि इमरान खान साहब के पास सरप्राइजेज बहुत सारे मौजूद हैं। अब नाज़रीन, इमरान खान साहब ने जो ये सरप्राइजेज दिए हैं, इसमें ये फैसला करना मुश्किल हो जाता है कि आखिर इमरान खान साहब ने किसको ज़्यादा तकलीफ पहुंचाई है, मौलाना फजलुर रहमान साहब को, शहबाज शरीफ साहब को, आसिफ जरदारी और बिलावल को, मरियम नवाज को, या मुनहरिफ अराकीन को, या MKM को, या अलीम खान को, या जहांगीर खान तरीन को। आखिर आप देखते रह जाएंगे, सोचते रह जाएंगे कि किसका नाम आप लें कि किसको सबसे ज़्यादा तकलीफ पहुंचाई है जो है ना इमरान खान साहब ने। और बैडली देखे इख्तिलाफात होते रहते हैं। इमरान खान साहब की तरफ से भी ज़्यादतियाँ हुई थी, लेकिन अलीम खान और जहांगीर तरीन ने भी
جو ہے نا اپنا کارڈ ضائع کر دیا، جلدی کا اظہار کر دیا ہے، تو انہوں نے بھی اپنی سیاست کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا ہے۔ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہاتھ ہوا ہے۔ لیکن وہ جو منحرف اراکین تھے ناظرین، اس حوالے سے آپ دیکھنے لطیفے چلتے رہتے ہیں۔ یہ جو میں نے تھمبنیل بنایا ہے یہ ایک لطیفہ بنایا ہے، کیونکہ یہ لوگ ڈیزرو ہی اس چیز کو کرتے ہیں یار۔ یہ سیریس ڈسکشن کو کیا ڈیزرو کرتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیے، یہ کیا سیریس ڈسکشن کی شکلیں ہیں ان کی؟ آپ بتائیے کہ وہ لوگوں نے لکھا، اور خبر تو یہ خیر کنفرم ہے کہ 18 سے 20 کروڑ روپے ایک ایک منحرف رکن کو دیے گئے۔ 12 تقریباً جو ہے منحرف اراکین تھے۔ 2 سے 3 ارب روپیہ آصف علی زرداری صاحب نے ان کے اوپر انویسٹ کیا، 2 سے 3 ارب روپیہ۔ اور بیچارے یہ پی ڈی ایم والے راتوں کو جب سوتے تھے تو روزانہ اپنی تعداد گن کر سوتے تھے، گن کر کہ ماشاءاللہ شکر الحمدللہ تعداد تو ہماری پوری ہے۔ اور عمران خان صاحب نے ایک ہی منٹ میں ایسے جاڑو پھیر دیا کہ چاہے ان کے پاس 342 تعداد بھی ہوتی تو بھی ان کے کام نہیں آنی تھی۔ خیر اب آگے چلتے ہیں۔ اب لطیفہ یہ چل رہا ہے کہ آصف زرداری صاحب نے پھر ان منحرف اراکین سے کہا ہے کہ 18 20 کروڑ ہم نے ایک ایک بندے کو دیے ہیں، ان کو سندھ ہاؤس میں بند کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ آپ ہمارے پیسے موڑو، پیسے واپس دو بھائی، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ ہمارے کسی کام نہیں آئے، آپ چلے ہوئے کارتوس ثابت ہوئے ہیں، آپ بدبخت منحوس ثابت ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فیصلہ یہ کیا ان منحرف اراکین نے کہ 10 رمضان کو ہی ہم اعتکاف میں بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ زرداری نے جو ہے نا ہمیں نہیں چھوڑنا، اور فیصلے ہر صورت جو پیسے جو ہے وہ ہر صورت میں ہم سے لے کے رہنا ہے۔ یعنی کہ اس طرح کے لطیفے ان بے شرموں پہ جو ہے نا وہ بن رہے ہیں، بے شرموں اور بے حیاؤں پہ۔ اور میں سوال کرتا ہوں کہ کل سے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے غیر آئینی اقدام کیا ہے۔ بھائی جب سپیکر نے رولنگ دے دی تو اس کے بعد تحریک عدم اعتماد کا وجود ختم ہو گیا، اور جب وہ ختم ہو گیا تو اس کے بعد عمران خان صاحب نے اگلے انتخابات کے لیے جو ہے نا تجویز بھیج دی صدر مملکت کو، تو صدر مملکت نے اعلان کر دیا، اسمبلیاں تحلیل کر دی، اسمبلی تحلیل کر دی۔ تو یہ غیر قانونی غیر آئینی کے حوالے سے اس حوالے سے بحث چل رہی ہے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ آرٹیکل 63(1)(a) کے تحت جو سپریم کورٹ میں سماعت جاری ہے، دن دہاڑے منحرف اراکین کو سندھ ہاؤس میں بند کیا گیا، دن دہاڑے بند کیا گیا، نوٹوں کی بوریاں پہنچائی گئی، اور آپ نے دیکھا کیا اس حوالے سے کوئی ایکشن ہوا؟ کیا وہ آئینی اقدام تھا؟ کیا سارے آئینی کاموں کا ٹھیکہ عمران خان صاحب نے لیا ہوا ہے؟ کیا ان لوگوں نے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھا ہے کہ انہوں نے ہر غیر آئینی اور غیر قانونی کام کرنا ہے؟ اور آپ کے صحافیوں نے، جو تنخواہ دار اور وفادار صحافی ہے، جو وظیفہ خور صحافی ہے، انہوں نے بھی کیا قرآن پاک پہ ہاتھ رکھا ہے؟ کیا پوزیشن والے غیر آئینی غیر قانونی کام کریں گے اور یہ ہر صورت میں ان کو ڈیفینڈ کرتے رہیں گے؟ ٹھیک ہے، تو عمران خان صاحب نے بہت ٹھیک کام کیا ہے۔ ویل ڈن عمران خان، وی آر ایکسپیکٹنگ دا سیم فرام یور سائڈ۔ یہی قوم آپ سے ایکسپیکٹ کر رہی تھی، اس لیے قوم آپ کا ساتھ دیتی ہے۔ الحمدللہ ہمارا بھی سر جھکا نہیں ہے کہ آپ کی ہم نے حمایت کی ہے 2-2.5 سال تک، اور آپ کے حق میں تجزیے اور تبصرے کیے ہیں۔ آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ مشکل وقت میں آپ بہت زیادہ اچھا پرفارم کر سکتے ہیں۔ سر دست ناظرین اتنا ہی، اگلے آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ تعالی ناظرین آپ کے ساتھ خبریں ڈسکس ہوں گی۔ سر دست آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔